बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे चैनल देखने वाले तमाम नाजरीन को मेरी जानिब से अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन इकराम, आप लोगों को शायद ये बात अजीब लग रही होगी कि मुझ समेत कई यूट्यूब चैनल्स, फेसबुक पेजेस या ट्विटर अकाउंट्स पर इन दो रंगों की डीपी क्यों लगा दी गई है, और मुझसे इन बॉक्स में इस बारे में सवालात भी किए जा रहे हैं कि ये दो रंगों वाली डीपी जिसमें एक तरफ नीला रंग और दूसरी तरफ गुलाबी रंग है, तो इसका क्या मतलब है। और किसी ने ये ख्याल भी जाहिर किया कि कहीं ये LGBT वालों का ही कोई नया झंडा तो नहीं है जिसे प्रमोट किया जा रहा है, और मुझे ये कहा जा रहा है कि क्या आप भी इस मुहिम का हिस्सा बन गई हैं। तो नाज़रीन इकराम, अर्ज ये है कि हरगिज़ ऐसी बात नहीं, और मेरे बारे में तो आप लोग ये सोचेगा भी मत कि मैं कभी भी किसी ऐसी शैतानी मुहिम का हिस्सा बन जाऊं। अल्लाह ताला अपने फजल से अपनी अमान में रखे और ऐसे फितनों से हम सबको बचाए रखे। अब आइए जानते हैं कि इस दो रंगों वाले झंडे का क्या मतलब है, और हर साहिब शऊर और साहिब इल्म बंदा इसे अपनी डीपी क्यों बना रहा है। तो नाज़रीन इकराम, आप लोग जानते ही होंगे कि LGBTQ का क्या मतलब है, और जो लोग नहीं जानते तो उन्हें मैं ये मुख्तसरन बता दूं कि LGBT इंग्लिश जुबान में लेस्बियन, गे, बाइसेक्सुअल, ट्रांसजेंडर और क्वीर के नामों के बजाय इनके इब्तदाई हरूफ का मुखफ़फ़ है। 1990 की दहाई के दौरान से ये इस्तिलाह आलमी तौर पर इस्तेमाल की जा रही है। पहले इसका नाम सिर्फ गे कम्युनिटी हुआ करता था, लेकिन 1980 के वस्त से आखिर तक ये LGBT के नाम से मशहूर हो गए। इन लोगों का ख्याल ये था कि सिर्फ गे कम्युनिटी की इस्तिलाह दुरुस्त नहीं और उन तमाम लोगों की नुमाइंदगी नहीं करती जो इस कम्युनिटी में शामिल होना चाहते हैं। अब ये LGBTQ की तफसील क्या है, इस बारे में मैं मजीद कोई बात नहीं करूंगी। मैं आती हूँ अपनी असल बात की तरफ कि इस LGBT कम्युनिटी की ये सूरत हाल हो गई है कि दुनिया भर को इन्होंने कंट्रोल करना शुरू कर दिया है, और नौबत ये आ गई है कि दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक की हुकूमतों और उनकी पॉलिसीज और फैसलों पर भी अब ये असरअंदाज होने लगे हैं, और इसका नतीजा ये निकल रहा है कि इनके हक में कवानीन बनाए जा रहे हैं, और मीडिया हाउसेस दुनिया के नामवर अदाकार और अदाकाराएं इन्हें प्रमोट कर रहे हैं। और ये कैसा तूफान है जो मुस्लिम दुनिया के लोगों को भी अपनी लपेट में ले रहा है, खास तौर पर नौजवानों को। शायद आप लोग नहीं जानते कि मुस्लिम दुनिया की अक्सरियत नौजवानों पर मुश्तमिल है, और इसीलिए ये शैतानी कुव्वतों का हिट टारगेट हैं। और इनमें से एक शैतानी कुव्वत LGBTQ भी है, और ये इतना बड़ा फितना है और ऐसा बड़ा तूफान है कि इल्हान उमर, यासिर काजी और शेख इमरान हुसैन जैसे मुसलमान तक इनकी हमायत मगरबी ममालिक में इसलिए कर रहे हैं कि उनका ख्याल है कि इनकी हमायत करने से मगरिब में मुसलमानों को भी उनके हकूक मिलेंगे। भाई लानत है ऐसे हकूक पर जो अल्लाह की नाराजगी मोल लेकर और एक गैर फितरी गंदगी को सपोर्ट करके मिले। आप लोगों को मगरिब में जो भी मुसलमान इनकी हमायत करता मिलेगा, वो इनकी हमायत करने की यही वजह बयान करेगा। बहरहाल इस गलीज फिरके का निशान 8 रंगी कोसे कज़ा है, और बड़े बड़े मुसलमान सिंगर्स, अदाकार और अदाकाराएं तक इस झंडे को अपने लिबास, गानों, ड्रामों या फिल्मों में इस्तेमाल कर रहे हैं। पाकिस्तान के हवाले से अगर मैं बात करूं तो यहाँ हमजिन्स परस्ती काफी पहले से ही मौजूद थी, मगर ये लोग आटे में नमक के बराबर थे। फिर 1998 में रोशन ख्याली के नाम से परवेज मुशर्रफ ने मगरबी कल्चर को फ़रोग़ देना शुरू किया, और इसी रोशन ख्याली के पर्दे में हमजिन्स परस्त मुतहरिक होना शुरू हो गए, और इनकी पार्टियां तक मंजर आम पर आने लगी, जिसे अमरीकी सफारत खाना प्रमोट करता था। पहले हमजिन्स परस्त ज़ेरे ज़मीन मुनज़्ज़म थे, और इनके बाकायदगी से इज्तिमाअत तक मुनक्कद होते थे, और इसके अलावा यहाँ के हमजिन्स परस्तों के बैरून मुल्क तंजीमों से भी रवाबित थे। मगर 1998 से 2010 के दौरान हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से खुफिया तौर पर इन्हें सपोर्ट मिली, और ये खुलकर सामने आने लगे। जबकि पड़ोसी मुल्क भारत में हमजिन्स परस्तों के ताल्लुकात को कानूनी हैसियत मिलने के बाद पाकिस्तान में बढ़ते हुए मजहबी रुझान के बावजूद हमजिन्स परस्तों को हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से बहुत हौसला मिला। इसकी मिसाल 2009 में कराची की मसरूफ तरीन शाहराह फैसल पर हमजिन्स परस्तों की परेड थी। हमजिन्स परस्ती के निशान वाली 8 रंगों की टी-शर्ट्स पहने हुए इन नौजवानों की आम लोग तो शिनाख्त नहीं कर सके थे, मगर वो लोग जो इन्हें जानते और समझते थे या इन्हीं जैसे थे, वो इन्हें देखकर फतह का निशान बनाते रहे। अगरचे इस वक्त मजहबी जमातों के खौफ से पाकिस्तानी मीडिया पर चंद अखबारात के अलावा इनका ज्यादा चर्चा नहीं किया गया, मगर आलमी अखबारात ने इस वाक़े को खूब उछाला। BBC, CNN और ब्लूमबर्ग समेत बड़े बड़े आलमी न्यूज़ ग्रुप्स इस मामले पर बहुत फाल थे, और वो इस वाक़े को पाकिस्तान में हमजिन्स परस्तों की फतह करार दे रहे थे। अब सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान में हमजिन्स परस्तों ने मुख्तलिफ सोशल नेटवर्किंग साइट्स और ऐप्स पर अपने ग्रुप्स बना रखे हैं, जिनके कई कई हजार मेंबरान मौजूद हैं।
اور ناظرین اکرام، افسوس کی بات تو یہ ہے کہ اب کچھ نام نہاد مذہبی علماء کی طرف سے ان کی ہم جنس پرستی کی ویڈیوز منظر عام پر آنے کے بعد اس طبقے کو اور تقویت ملی ہے۔ اور شاید آپ لوگوں کی نظر سے علی ظفر کا وہ گانا بھی گزرا ہو جس کی شوٹنگ نیشنل کالج آف آرٹس میں کی گئی تھی۔ اور اس ویڈیو میں ایک بہت خاص بات ہے جو شاید بہت سے لوگوں نے نوٹ نہیں کی کہ ویڈیوز میں رنگولی کا تاثر دیا گیا ہے، مگر رنگوں کا کمبینیشن اگر آپ دیکھیں تو آپ کو ان ویڈیوز کا اصل مقصد معلوم ہو جائے گا کہ اکثر ان میوزک ویڈیوز میں خصوصی طور پر ایک مخصوص کمبینیشن کے ساتھ مختلف رنگوں کے کپڑے لٹکائے جاتے ہیں، حالانکہ یہ سب رنگ LGBT کے جھنڈے کے رنگ ہیں۔ تو ناظرین اکرام، یہ فتنہ پاکستان کے علاوہ عرب دنیا کو بھی اپنی لپیٹ میں تیزی سے لے رہا ہے، اور آپ لوگوں کو اس گفتگو سے اندازہ ہو گیا ہوگا کہ یہ فتنہ کتنا بڑا ہے۔ تو چونکہ آج کل خیر کے بادل عرب دنیا کی طرف سے امڑتے چلے آ رہے ہیں، تو عرب دنیا نے بھارتی پروڈکٹس کے بائیکاٹ کی منظم مہم چلانے کے بعد ایک اور بولڈ سٹیپ اٹھایا ہے، اور اس سلسلے میں سب سے بڑا کریڈٹ قطر کو جاتا ہے، کیونکہ قطر اس وقت ہم جنس پرستوں کے نرغے میں ہے۔ فیفا ورلڈ کپ 2022 کے لیے دنیا بھر کی نظریں ننھے سے خلیجی ملک قطر پر مرکوز ہیں، اور اس سلسلے میں قطر میں تیاریوں کا سلسلہ آخری مراحل میں داخل ہو چکا ہے۔ لیکن اس ایونٹ کے حوالے سے ہم جنس پرستوں کے حقوق کی مہم بھی زوروں پر ہے، اور قطر سے یہ مطالبہ کیا گیا کہ وہ ہم جنس پرست کمیونٹی کو کھلی آزادی دے اور انہیں اپنی سرگرمیوں کے لیے سرکاری تحفظ فراہم کرے۔ لیکن قطر کے وزیر خارجہ نے دو ٹوک الفاظ میں ایسی کسی قسم کی اجازت کو مسترد کر دیا، اور قطر کے وزیر خارجہ شیخ محمد بن عبد الرحمن آل ثانی نے انٹرنیشنل میڈیا کو دیے گئے اپنے انٹرویو میں واضح موقف اختیار کیا کہ قطر اپنی سرزمین پر دنیا بھر سے آنے والے ورلڈ کپ کے شائقین کو ویلکم کرے گا، اور اس کے بدلے میں صرف ایک چیز کا تقاضا کرے گا، اور وہ یہ کہ قطر کے کلچر کا احترام کیا جائے۔ اس بیان کے بعد LGBT حقوق کے علم برداروں نے قطر پر پریشر بڑھانے کے لیے ورلڈ کپ بائیکاٹ کرنے کا اشارہ بھی دیا ہے، لیکن قطر کی پوزیشن واضح ہے کہ اس کے اسلامی کلچر کا ہر صورت میں احترام کیا جائے۔ اور حال ہی میں قطر نے اس کا جواب ایک پوسٹر وائرل کر کے دیا ہے جس میں دکھایا گیا ہے کہ قطر ہم جنس پرستی کی بارش کو شریعت اسلامی کی چھتری سے روک کر خاندانی نظام کو تحفظ فراہم کر رہا ہے۔ اور اسی سلسلے میں انشر فطرہ کے نام سے قطر نے سوشل میڈیا پر ایک منظم مہم شروع کی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ فطرت کو پھیلایا جائے، اور انشر فطرہ کا مطلب ہے فطرت کو پھیلاؤ۔ اور ناظرین اکرام، فطرت کیا ہے؟ وہی جو قرآن کریم میں رب العزت کا ارشاد ہے کہ اے ایمان والو، ہم نے تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا۔ اب قرآن کے حکم کے سامنے LGBT کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اور جن لوگوں نے قرآن ترجمے کے ساتھ پڑھ رکھا ہے وہ جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کئی مقامات پر قوم لوط کا ذکر کیا ہے جو کہ صدومیت میں مبتلا تھی، اور پھر آپ لوگ بھی جانتے ہیں کہ ان کا کیسا بھیانک انجام ہوا۔ اور ناظرین اکرام، عرب دنیا کے نوجوانوں نے سوشل میڈیا پر اس منظم مہم کا بڑی گرم جوشی کے ساتھ خیر مقدم کیا ہے، اور ہر صاحب شعور مسلمان قطر کا ساتھ دے رہا ہے۔ تو آئیے ناظرین اکرام، اس مہم میں قطر کا ساتھ دیں، کیونکہ دنیا میں یا تو مرد ہے یا صرف عورت، ان کے علاوہ شادی یا نسل بڑھانے کی اور کوئی صورت نہیں، باقی سب یا تو اب نارمیلٹی ہے یا پھر اخلاقی پستی۔ کچھ لوگ یہاں یہ بات کریں گے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک تیسری جنس بھی پیدا کی ہے، تو ناظرین اکرام، اس بارے میں بھی اللہ تعالیٰ کے نبی کا واضح فرمان ہے کہ اگر مخنث میں زنانہ اطوار زیادہ ہوں گی تو اس پر عورت کا حکم لاگو ہوگا، اور وہ اپنے تمام اعمال وغیرہ میں عورتوں کے متعلق اسلام میں جو احکامات ہیں ان پر عمل کرنے کی پابند ہوگی۔ اور اگر کسی مخنث میں مردانہ اطوار زیادہ ہوں گے تو وہ اسلام کے مردانہ احکامات پر عمل کرنے کا مکلف ہوگا۔ تو آئیے ناظرین اکرام، اس جھنڈے کو اپنی ڈی پی بنائیں، اس بارے میں پوسٹ کریں تاکہ اور لوگوں کو بھی آگاہی ہو، اور اپنے 10 سال سے بڑے ہر بچے کو اس فتنے کے بارے میں آگاہ کریں۔ اور یقین کیجئے کہ آپ تو اس بارے میں بات کرتے شرمائیں گے، لیکن معاشرے میں پھیلے وہ غلط کردار جو اس تمام مسلم معاشرے کو اپنی گندگی سے آلودہ کرنا چاہتے ہیں، وہ آپ کے بچوں کو ورغلانے اور بہکانے میں ذرا بھی نہیں ہچکچائیں گے یا شرمائیں گے۔ اور جیسے پیرس میں جب ایک میوزیکل کنسرٹ پر حملہ کیا گیا تھا تو تمام مغربی دنیا نے ان سے اظہار یکجہتی کے لیے ڈی پی بدل لی تھی، اور جب چارلی ہیبڈو میگزین کے ایک آرٹسٹ نے گستاخانہ خاکے شائع کیے تھے اور اس کے نتیجے میں وہ کتے کی موت مارا گیا، تب ساری دنیا نے نعرہ لگایا تھا کہ ہم سب چارلی ہیں۔ تو آج مغربی دنیا کو اور اس ہم جنس پرستی جیسی غلیظ کمیونٹی کو بتانے کا وقت آ گیا ہے کہ تمہاری اس گندگی کے خلاف تمام مسلم دنیا ایک ہے۔ میری اس ویڈیو کے بارے میں اپنی رائے سے آگاہ ضرور کیجیے گا۔ میرا چینل وزٹ کرنے کا شکریہ۔